सब लोगों ने इनिशिएटिव इन्होंने लिया और फिर अवाम ने भी ख़त लिखे। तो अब जब हेयरिंग हुई तो उतनी बड़ी तादाद में वहाँ पे सहाफ़ी नहीं थे, कुछ ऑब्वियसली अपनी अपनी लोगों की मसरूफियात होती हैं, लेकिन अब इसको भी साथ लेके चलना पड़ेगा। और अगली जो हेयरिंग है जनवरी में, वहाँ पे ज़रूरी है कि सहाफ़ी पहुँचें और ताकि अदालत को भी पता चले कि हम इंसाफ चाहते हैं अरशद शरीफ साहब के लिए, उनकी फ़ैमिली के लिए और पूरे पाकिस्तान के लिए। बस मैं इतना कहूँगा, वंस अगेन एक बेहतरीन इकदाम है इमरान रियाज खान साहब का, मैं उनको मुबारकबाद देता हूँ और अप्रिशिएट करता हूँ। और आप सब से ये अपील करूँगा कि ये इमरान रियाज खान साहब का जो काम है, जिधर तक आप पहुँचा सकते हैं उसको पहुँचाएँ और जितना ताउन हम सब कर सकते हैं हम सबको करना चाहिए। शुक्रिया। मैं सिर्फ यहाँ ये बताना चाहूँगा कि इससे पहले सिद्दीक जान साहब भी बात करेंगे। अब मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि इसमें से 2 एम्बुलेंस जो आपके पीछे खड़ी हैं वो इमरान रियाज खान साहब ने ख़ुद डोनेट की हैं, ज़ाती डोनेट की हैं, इसमें किसी और की फंडिंग शामिल नहीं है। और 2 उनके एक करीबी दोस्त ने दी हैं। तो अभी हमारे पास इंशाल्लाह रमज़ानुल मुबारक से पहले हमें पूरी उम्मीद है कि 10 मज़ीद एम्बुलेंस हमारे नेटवर्क का हिस्सा बनेंगे इंशाल्लाह। तो सिद्दीक जान साहब बात करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबका बहुत शुक्रिया जो यहाँ पर आए हैं। और सबसे पहले तो मैं रज़ी ताहिर साहब ने जिस तरह से बताया कि इन्होंने जो रिलीफ में काम किया, मैं ज़ाती तौर पे जानता हूँ इमरान रियाज खान साहब की काविशों से। और मैं इमरान भाई को इसलिए भी अप्रिशिएट करता हूँ कि इमरान रियाज खान साहब को अल्लाह ताला ने जो इज़्ज़त दी है, जो शोहरत दी है, जो मकाम दिया है, इस इज़्ज़त को, इस शोहरत को वो अपने बिज़नेस के लिए भी इस्तेमाल कर सकते थे। लेकिन हमने देखा कि सैलाब में जिस तरह से उन्होंने अपनी इस पॉपुलैरिटी को, लोगों की दी हुई इज़्ज़त को जिस तरह से रिलीफ के लिए इस्तेमाल किया, दुख इंसानियत के लिए इस्तेमाल किया, उस पर अल्लाह ताला उनको मज़ीद उनको इज़्ज़त दे, अल्लाह ताला उनकी इस सारी काविश को कबूल करे। रज़ी ताहिर साहब जो इस सारे मामले को देख रहे हैं, रज़ी ताहिर साहब के साथ एहसन अयाज खितरान साहब हैं जो बलूचिस्तान में चीज़ों को देख रहे हैं। डॉक्टर फ़ारूक मलिक साहब ये मेरे साथ खड़े हैं। डॉक्टर फ़ारूक मलिक साहब और इनकी टीम, अली हसन, डॉक्टर अली हसन और सिंह की पूरी टीम, उनको अप्रिशिएट करते हैं। और मैंने वहाँ पर भी अरशद साहब की कब्र पर भी गुफ्तगू की और बात की कि ज़ाहिर है अरशद साहब शहीद हैं और हम आज जो ये काविशें कर रहे हैं वो 2-3 वजह से इमरान रियाज साहब और उनकी टीम कर रही है। एक ये कि इस सदका जारिया के तुफ़ैल अल्लाह ताला अरशद साहब के दर्जात मज़ीद बुलंद करे। वो शहीद हैं, वो जन्नती हैं, ये हमारा इंशाल्लाह यकीन है, लेकिन उनकी दर्जात की बुलंदी के लिए सारा कुछ हो रहा है। दूसरा जो है इसमें, इसका मकसद ये है कि ज़ाहिर है ये एम्बुलेंसेज जिस भी जब मरीज़ इस पे जाएंगे, दुखी इंसानियत की सर्विस के लिए इस्तेमाल होगी, तो उनके दिल से जो दुआ निकलेगी उससे अरशद साहब के दर्जात अल्लाह ताला मज़ीद जो है वो बुलंद करेगा। दूसरा इसका मकसद ये है कि अरशद साहब को भुलाया ना जा सके, याद रहें अरशद साहब, और वो याद रहेंगे इंशाल्लाह, कभी लोगों को भूलेंगे जिस तरह से उनको शहीद किया गया और जिस वजह से उनको शहीद किया गया। और तीसरा यह है, ज़ाहिर है ये बलूचिस्तान पे ज़्यादा काम हो रहा है, बलूचिस्तान में ज़रूरत है इन चीज़ों की, जो काम हुकूमत को करने चाहिए वो बहुत सारे हमारी NGOs कर रही हैं और अब उनमें एक बड़ा नाम जो है इमरान रियाज साहब का है। अब मैं एक तो आज हमने दुआ भी की अरशद साहब की वालदा मोहतरमा के सेहजाबी के लिए, अल्लाह ताला उन्हें सेहत दे, अल्लाह ताला उन्हें ज़िंदगी दे, अल्लाह ताला अरशद साहब की वालदा साहिबा का साया अरशद साहब के बच्चों पर, उनकी फैमिली पर तादेर जो है वो सलामत रखे। और हमने दुआ की अरशद साहब के जो करीबी लोग, ज़ाहिर है देखें दुख तकलीफ़ सबको है, सबको अरशद साहब के इस तरह से बिछड़ने का दुख है, गम है, तकलीफ़ है, लेकिन जो लोग 24 घंटे उनके साथ रहते थे, जो उनके साथ काम करते थे, जिनका रोज़ाना दिन का आधे से ज़्यादा दिन जो है वो अरशद साहब के साथ गुजरता था, वो अदील राजा साहब हों, वली उस्मान साहब हों, अरशद साहब की टीम के मेंबरान हों, ज़ाहिर है उनके लिए बड़ा एक तकलीफ़ दे है। अभी तक वो इस चीज़ से बाहर नहीं निकल पा रहे। ज़ाहिर है रोज़ाना वो, आप भी उसी दफ्तर में बैठते हैं जहाँ अरशद साहब बैठते थे, उनके साथ काम करना, तो हम उनके सब्र के लिए भी जो है और अरशद साहब की फैमिली के सब्र के लिए भी दुआ गो हैं। अब मैं बस 1 से 1.5-2 मिनट के अंदर कुछ मुतालबात हैं हमारे, और वो है सबसे पहले तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस उमर ता बंदियाल साहब से हैं कि देखें इमरान रियाज खान साहब ने एक इनिशिएटिव लिया, लेटर्स लिखने शुरू किए, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का सोमोटो हुआ। चीफ जस्टिस पाकिस्तान से हमारी अपील ये है कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान साहब आपके पास इख्तियार है, 22 करोड़ 23 करोड़ लोगों में से एक फ़र्द, एक शख्सियत चीफ जस्टिस पाकिस्तान बनती है और वो आप हैं। अल्लाह ताला ने आपको ये मकाम दिया है, ये मर्तबा दिया है, आप उस ओहदे पर बैठे हैं कि आपको कोई खौफ नहीं है, तमाम इदारे आपको जवाब दें, आपके पास ताकत है। और रोज़ आखिरत अल्लाह ताला ज़ाहिर हर शख्स से जब सवाल करेगा तो उसकी ताकत के मुताबिक करेगा कि जिसके इख्तियार में जो था, हमारे इख्तियार में जो है हम कर रहे हैं, कितना एक कर सकते हैं। हमारा देख रहे हैं, हमारा ये अभी देखें जिन चैनल्स ने बात की वो भी कीमत अदा कर रहे हैं, आपके सामने हैं। अच्छा, अब
چیف جسٹس پاکستان جو ہیں ان کو نہ تو اٹھایا جا سکتا ہے، نہ ان کو ننگا کیا جا سکتا ہے، نہ ان کو کرنٹ لگایا جا سکتا ہے، کیونکہ ان کے پاس ایک اختیار ہے، طاقت ہے. تو اس لیے سب سے زیادہ ذمہ داری چیف جسٹس پاکستان کی بنتی ہے، جن کو آئین پابند کرتا ہے اس چیز کا کہ اگر اس طرح سے انسانی حقوق کی پامالی ہوتی ہے تو وہ اپنا اختیار استعمال کریں. 184(3) کے تحت، 187 کے تحت وہ اپنے اختیارات استعمال کریں. تو باقی جو دیگر ادارے ہیں، آرمی چیف ملے ارشد صاحب کی والدہ محترمہ سے اور انہوں نے یہ کمٹمنٹ کی. دیکھیں ہمارے ہاں مسئلہ کیا ہوتا ہے، اگر میں ایک چینل میں کام کر رہا ہوں اور میرے چینل کے کسی فرد نے کچھ غلط کیا ہے تو اگر میں یہ سوچتا رہوں گا کہ یار میں اگر اسے سزا دوں گا تو میرے ادارے کی بدنامی ہے، تو یہ کوئی پازیٹیو سوچ نہیں ہے. تمام اداروں سے ہم یہ کہتے ہیں، آرمی چیف سے یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کے ادارے کے کوئی لوگ اگر انوالو تھے، آپ نے وعدہ کیا ہے کہ آپ اس حوالے سے تحقیقات کریں گے، اگر کوئی لوگ انوالو ہیں تو ان کو ہٹانے میں کوئی حرج نہیں ہے. اگر آپ یہ سوچ کے نہیں ہٹائیں گے کہ اس سے ادارے کی سبکی ہوگی اور ہماری کمزوری ثابت ہوگی، تو ایسا نہیں ہے. لوگ جو بھی کہیں وہ میٹر نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ کی کو ہم جواب دیں ہیں. سب نے زندگی کتنی ایک ہے، ہم دیکھ رہے ہیں روزانہ لوگ ہمارے اپنوں میں سے کس طرح لوگ جاتے ہیں. تو اس لیے کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی تو وہ ہے جہاں ہم سب نے جانا ہے، اور اصل عدالت تو وہ ہے جہاں ہم نے جواب دینا ہے. نہ وہ عدالت کو مینیج ہو پائے گی، نہ اس عدالت میں کسی کی ویڈیو دکھائی جا سکیں گی، نہ کوئی پیسہ چلے گا، نہ کوئی رشوت چلے گی، نہ کوئی انفلوئنس چلے گا، نہ ان کو ڈرایا جا سکے گا. اس عدالت میں انصاف ہوگا. تو بہتر ہے اس عدالت میں پیش ہونے سے پہلے سب جو اس وقت با اختیار شخصیات ہیں، چاہے وہ چیف جسٹس پاکستان ہیں، چاہے وہ آرمی چیف ہیں، وہ اس حوالے سے صاف شفاف تحقیقات کی طرف جائیں. جو ذمہ داران ہیں ان کو سزا دیں، اور یہ نہ دیکھیں کہ اس سے ہمارے ادارے کی کمزوری ثابت ہوگی، ہم کمزور ثابت ہوں گے، ہماری سبکی ہوگی. یہ چیز نہیں دیکھنی چاہیے. جو ذمہ دار ہیں، کیونکہ دیکھیں حکومت سے تو ہمیں کوئی توقع نہیں ہے. یہ وہ حکومت ہے جن کا ماضی سانحہ ماڈل ٹاؤن کی صورت میں ہمارے سامنے ہے. 14-15 لوگوں کو بے گناہوں کو شہید کیا گیا، خواتین کو جبڑوں میں گولیاں مار کے شہید کیا گیا، اور آج تک ان کو انصاف نہیں مل سکا. یہ وہ حکومت ہے جو آپ دیکھ لیں ارشد صاحب کی شہادت کے بعد جس طرح سے مریم نواز صاحبہ نے جس طرح سے ٹویٹ کیا، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ان کو کتنی خوشی تھی اس سارے واقعے پر. تو جس جماعت کا ماضی یہ بتاتا ہو کہ بے گناہوں کو شہید کروانا ہو، جبڑوں میں گولیاں مارنی ہو، تو ان سے انصاف کی توقع رکھنا. اور قاتلوں سے اور اس لیے میں قاتل کہہ رہا ہوں کہ وہ سب لوگ قاتل ہیں جن کی وجہ سے ارشد شریف صاحب جو ہیں یہ ملک چھوڑ کر گئے، جن کی وجہ سے ان کو جانا پڑا، اور وہ نہیں جانا چاہتے تھے. ان کو جس طرح سے مجبور کیا ان کے دوستوں نے، ان کی فیملی نے کہ آپ چلے جائیں، ہماری خاطر چلے جائیں، اور وہ گئے. وہ جانا نہیں چاہتے تھے. دوسرا ان کے جانے کی وجہ یہ تھی کہ وہ باہر جا کے چلیں، کم از کم بات تو کر سکتے تھے. یہاں پہ تو بات بھی نہیں کر پا رہے تھے. ابھی دیکھیں یہ جو تحقیقاتی رپورٹ ایک سامنے آئی ہے، ان کو کچھ چیزیں اس میں بہت زبردست انہوں نے لکھ دی ہیں، جرات کے ساتھ ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. لیکن اب جو نئی جی آئی ٹی بنی ہے اس کو دیکھتے ہیں. دیکھیں یہ جی آئی ٹیز ہوں، ادارے ہوں، عدالتیں ہوں، آپ جو بھی کریں گے، اگر آپ کوئی دو نمبری کریں گے تو پورا پاکستان دیکھ رہا ہے، پورے پاکستان کو پتہ ہوگا، اور آپ کا کوئی کچھ نہیں کر سکتا. صرف ایک چیز ہم کر سکتے ہیں، آخری بات، کہ ہم جو ہے وہ اللہ سے دعا کر سکتے ہیں، اللہ سے استدعا کر سکتے ہیں. اور جب کوئی بندہ اللہ کو یہ کہہ دیتا ہے کہ یا اللہ ہم بے بس ہیں، اس دنیا کے اندر کوئی شخصیت، کوئی ادارہ، کوئی عدالت انصاف نہیں کر پا رہی، تو یا اللہ تو ہی انصاف کر. تو پھر آپ اندازہ کریں کہ جب اللہ تعالیٰ انصاف کرے گا، اور انشاءاللہ کرے گا، ڈیل ہوتی ہے جو اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں ان کے لیے، تو پھر جب اللہ انصاف کرے گا تو وہ کس طرح کا ہوگا. تو آخر میں ایک بار پھر عمران ریاض خان صاحب کو اپریشیٹ کرتے ہیں. انہوں نے جو سیلاب کے دوران انیشیٹو لیے، جو ابھی ارشد صاحب کے حوالے سے انیشیٹو لیے، جو لیٹر لکھنے کا سلسلہ، ارشد صاحب کی فیملی کے لیے، ان کی ٹیم کے لیے، صبر جمیل کے لیے دعا کرتے ہیں. اور رضی بھائی آپ کا شکریہ، ایس این ایاز کھتران صاحب آپ کا شکریہ، ڈاکٹر فاروق ملک صاحب آپ کا شکریہ، آپ کی پوری ٹیم کا شکریہ، اور آپ جس طرح سے کام کر رہے ہیں، اور جو لوگ آج یہاں پر آئے ہیں ان کا شکریہ. اور جو لوگ سن رہے ہیں ان سے یہ کہوں گا کہ ہر نماز کے بعد دعا کیا کریں ارشد صاحب کے درجات کی بلندی کے لیے، ارشد صاحب کی فیملی کے صبر جمیل کے لیے.